सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे इस्लामी भाइयों, माशाल्लाह हमारे शाह साहब बहुत ही अच्छा बयान फरमा रहे थे। चंद मिनट के लिए मेरा जो बयान का मौजू है वो ये है कि खुदा की रिज़ा चाहते हैं दो आलम, खुदा की रिज़ा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रिज़ाए मोहम्मद। दोनों जहां में बसने वाली मखलूकात चाहती है कि रब राजी हो, कुर्बान जो अपने महबूब पर। ये महबूब वो है कि जिनकी रिज़ा खुद खुदा चाहता है, जिनकी रिज़ा खुद खुदा चाहता है। देखिए हुजूर का जिक्र है, आप तवज्जो करेंगे, शोर शराबा मुनासिब नहीं है ना। प्यारे इस्लामी भाइयों, आपको पता है कि हवाले इस्लाम में किबला जो है वो बैतुल्लाह नहीं था, हमारे इस्लाम में किबला बैतुल मुक़द्दस था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ में काफ़ी नमाजें बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके पढ़ी भी और सहाबा को पढ़ाई भी, लेकिन आपकी ख्वाहिश थी कि किबला बैतुल मुक़द्दस की बजाय बैतुल्लाह होना चाहिए, जिसको मेरे जद्दी आला इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया। ये आपकी ख्वाहिश थी, लेकिन अल्लाह के हुजूर अर्ज कभी भी नहीं की, कभी नहीं की। एक बार ऐसे हुआ कि हुजूर मदीने में सहाबा को नमाज पढ़ा रहे, 2 रकअतें हो चुकी हैं। 2 रकअतों के बाद हुजूर ने जो है वो अपना रुख अनवर आसमान की तरफ उठाया, हुजूर ने अपना रुख अनवर आसमान की तरफ उठाया। एक बार उठाया, फिर हुजूर ने नीचे कर लिया, फिर हुजूर ने दोबारा उठाया, फिर नीचे कर लिया। यूं कई बार हुजूर ने जो अपना रुख अनवर आसमान की तरफ उठाया और फिर नीचे कर लिया। तो अल्लाह को मेरे महबूब की अदा इतनी पसंद आई कि दौरान नमाज अल्लाह ने कुरान की आयत नाज़िल फरमाई, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा। ऐ महबूबा, तेरा बार बार रुख अनवर आसमान की तरफ उठना हम देख रहे हैं। सुभान अल्लाह। ऐ महबूब, ये जो तेरी अदा है, ये जो रुख अनवर बार बार आसमान की तरफ उठा रहा है, कद नरा, ताकीद हम इसको क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। जिस महबूब की अदाओं से रब इतनी मोहब्बत फरमाता हो कि महबूब की अदाओं पर रब कुरान की आयतें नाज़िल फरमाए, उस महबूब के नाम के लिए फिर अर्ज कर देना चाहिए कि आका करूं तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक जा तो जहां फिदा, तो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। महबूबा, तेरी अदा से रब इतनी मोहब्बत करता है, वो तो खालिक है, हम तो तेरे उम्मती हैं। जब रब तेरी अदाओं से इतनी मोहब्बत फरमाता है तो हम उम्मतियों को तेरी अदाओं पे जान कुर्बान नहीं कर देनी चाहिए, जान नहीं कुर्बान कर देनी चाहिए। अच्छा, ये दौरान नमाज एक आयत नाज़िल हुई, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा। ऐ महबूबा, आसमान की तरफ तेरा बार बार रुख अनवर उठना हम देख रहे हैं। अल्लाह ने इस दौरान दूसरी आयत नाज़िल फरमाई, रब ने फरमाया फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा। महबूबा बेकरार न हो, महबूबा बेचैन न हो, तुझे उस क़िबला की तरफ फेर देंगे जिसमें तेरी रिज़ा है। सुभान अल्लाह। जिसमें तेरी रिज़ा है। अच्छा, अल्लाह ने क़िबला बैतुल मुक़द्दस बनाया था, अल्लाह ने बैतुल मुक़द्दस क़िबला बना दिया था। अल्लाह खालिक था, अल्लाह मालिक था, अल्लाह कादिर था। किसी को भी मजाल हुई तो कोई इतराज करता, रब अब भी किबला बैतुल्लाह को बना देता, कोई आगे पर नहीं मार सकता था। लेकिन रब ने वो जो बैतुल मुक़द्दस किबला बनाया था वो इसलिए बनाया था कि रब ने वहाँ अपनी कुदरत का इजहार फरमाया, वहाँ अपना मालिक होना ज़ाहिर फरमाया, रब ने वहाँ अपना खालिक होना ज़ाहिर फरमाया। लेकिन किबला जब बैतुल्लाह बनाया, क़िबलतन तरदाहा, रब फरमाता है महबूबा किबला हमने बैतुल मुक़द्दस बनाया अपनी रबूबियत के इजहार के लिए, अपनी कुदरत के इजहार के लिए, अपनी खालिकियत के इजहार के लिए। लेकिन
لیکن اب جو قبلہ بیت اللہ بنا رہے ہیں اپنی خالقیت کا اظہار نہیں, اپنی مالکیت کا اظہار نہیں, اپنی قدرت کا اظہار نہیں, بلکہ محبوبہ قبلۃ ترضاھا, یہ جو قبلہ بنا رہے ہیں یہ صرف اور صرف تیری رضا کی محبوبہ یہ جو قبلہ بنا رہے ہیں ترضاھا, یعنی کہ یونی کے والا ترجمہ نہیں ہے, الفاظ کا سیدھا سیدھا مطلب ہے ترضاھا. محبوبہ یہ جو قبلہ بیت اللہ بنا رہے ہیں یہ صرف اس لیے کہ اس میں تیری خوشنودی ہے, اس میں تیری مرضی ہے, اس میں تیری چاہت ہے. محبوبہ اس لیے یہ قبلہ بیت اللہ بنا رہے ہیں. محبوبہ اس لیے قبلہ کیا بنا رہے ہیں؟ بیت اللہ بنا رہے ہیں. اچھا, اللہ نے دوسری آیت بھی دوران نماز نازل فرما دی کہ محبوبہ اس قبلہ کی طرف پھیر دیں گے جس میں تیری اللہ چاہتا تو یوں کر سکتا تھا کہ حضور نماز پڑھ لیتے, حضور نماز سے باہر آ جاتے, نماز کے بعد اللہ حکم فرماتا کہ پیارے محبوب خواہش ہے نا کہ قبلہ بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اگلی جو نماز ہے وہ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نہیں بلکہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے ادا کرنا. اللہ چاہتا یوں کر سکتا تھا, لیکن اللہ نے یوں نہیں کیا. لیکن اللہ نے یوں کیوں نہیں کیا؟ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ محبوبہ ما ارا ربک الا یسارع فی ہواک, میں نے ہمیشہ تیرے رب کو تیری رضا میں جلدی کرتے دیکھا. جو ہی تو نے خواہش کی تو ہی نہیں, جو ہی تو نے رضا کا اظہار کیا, بس تیری خواہش کرنے کی دیر تھی, رب نے تکمیل فوراً فرما دی. رب نے تکمیل فوراً. اچھا, اللہ فرما چکا محبوبہ بے قرار نہ ہو, بے چین نہ ہو, اس قبلہ کی طرف پھیر دیں گے جس میں تیری. حضور نماز پڑھانے 2 رکعتیں ہوئی ہیں, 2 رکعتیں ابھی باقی ہیں. حضور اکیلے نہیں ہیں, حضور کے پیچھے صحابہ بھی موجود ہیں. اچھا, حضور عبادت میں ہیں, صرف عبادت میں نہیں بلکہ افضل عبادت میں. رب چاہتا تو نماز کے بعد تحویل قبلہ کا حکم فرماتا, لیکن میرا رب میرے محبوب سے محبت اتنی فرماتا ہے, فرمایا میرے رب نے کہ محبوبہ فولی وجہک شطر المسجد الحرام, اگر نماز میں تیری خواہش یہی ہے کہ قبلہ بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ ہونا چاہیے, اگر نماز میں تیری مرضی یہی ہے کہ قبلہ بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ ہونا چاہیے, تو محبوبہ ہم نماز پورا ہونے میں بھی جو تاخیر ہوگی یہ بھی گوارا نہ کریں گے. تیری رضا میں اتنی تاخیر بھی گوارا نہیں کہ تو نماز پڑھ لے, نماز مکمل کر لے, سلام پھیر لے. نانا محبوبہ ہم جانتے ہیں ہماری عبادت میں خلل آئے گا, محبوبہ جانتے ہیں افضل عبادت میں خلل آئے گا, محبوبہ جانتے ہیں نماز میں خلل آئے گا, محبوبہ جانتے ہیں صفیں ٹوٹیں گی, لیکن محبوبہ عبادت میں خلل آتا ہے تو آنے دیجئے. محبوبہ صفیں ٹوٹتی ہیں تو ٹوٹ جائے, لیکن تیری رضا جو بن گئی کہ قبلہ بیت المقدس کی بجائے بیت اللہ ہونا چاہیے. ابھی اس وقت اپنا رکن انوار بیت الحرام کی طرف کرنا. عزت مصطفیٰ مرحبا مرحبا, عظمت مصطفیٰ مرحبا مرحبا, رفعت مصطفیٰ مرحبا مرحبا, عظمت مصطفیٰ مرحبا مرحبا, شان مصطفیٰ مرحبا مرحبا, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, دار کی آمد, دار کی آمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد.